पाकिस्तान का और अमरीका का दहशत गर्दी के खिलाफ ताउन मजीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। दाइश, अलकायदा, TTP और BLA के खिलाफ ताउन जारी रखने के अज़्म का यादा। वाशिंगटन में पाक अमरीका इंसदाद दहशत गर्दी मुज़ाकरात, दहशत गर्दों के सहूलतकार नेटवर्क्स के खात्मे, दो तरफा ताउन, बैनुल अक़वामी राब्ताकारी बढ़ाने पर तफसीली तबादला ख्याल, इलाकाई सलामती के लिए मिलकर काम जारी रखने के अज़्म का यादा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा आबनाए होर्मुज़ बहुत जल्द खुल जाएगी। ईरान के साथ मुज़ाकरात अच्छे अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। मुज़ाकरात का मजमूई माहौल मुस्बत और हौसला अफजा रहा। किसी मुआहिदे तक ना पहुंचा गया तो अमरीका ईरान के खिलाफ इंतहाई सख्त कार्रवाई करेगा। उम्मीद है हमें ईरान के खिलाफ नई कार्रवाई नहीं करनी पड़ेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ रवां हफ्ते सऊदी अरब का दौरा करेंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म सऊदी वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। पाक सऊदी ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल होगा। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का दूसरा मरहला भी मुस्लिम लीग नून के नाम रहा। 21 में से 16 नशिस्तें जीत ली। पीपल्स पार्टी 5 नशिस्तें हासिल करने में कामयाब। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने हतमी नताइज का ऐलान कर दिया। मुस्लिम लीग नून ने आज़ाद कश्मीर असम्बली में सादा अक्सरियत हासिल कर ली। ऐवान में कुल 45 जनरल नशिस्तें। अब तक 2 मराहिल में 34 सीटों पर इलेक्शन हुआ। मुस्लिम लीग नून ने 34 में से 25 नशिस्तें जीत ली। पीपल्स पार्टी अब तक 9 सीटों पर कामयाबी हासिल कर सकी। पूंछ डिवीजन की 11 नशिस्तों पर 10 अगस्त को इलेक्शन शेड्यूल। ऐवान में 45 जनरल नशिस्तों पर सादा अक्सरियत के लिए 23 का नंबर दरकार। गिलगित बल्तिस्तान के जिला गिजर में मौसमियाती तब्दीली से सैलाब, नाले में तुगयानी ने मुख्तलिफ इलाकों में तबाही मचा दी। दरियाए गिजर का बहाव रुकने से दरिया ने झील की शक्ल इख्तियार कर ली। पानी घरों, मार्केट, ज़रई ज़मीनों और स्कूल में दाखिल। मुतासरा इलाकों से मकीनों की नकल मकानी। कराची में ताजिर मीर रजा अली की लाश मिलने का वाकया। कराची पुलिस की अपनी सर्जन डॉक्टर के बयान पर तनकीद। तहकीकाती टीम के सरबरा ने कहा डॉक्टर समिया ने मीर रजा की लाश का पोस्टमार्टम या मुआयना नहीं किया। तस्वीर देखकर दी गई राय कबल अज वक्त और नामुनासिब है। गैर मुसद्दिका बयानात से तहकीकात मुतासिर और लवाहिकीन को तकलीफ पहुंच सकती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की डिस्कोस की निजकारी तेज करने की हिदायत। कहा आलमी मयार के सरमायाकारों और माहिरीन की शमूलियत यकीनी बनाई जाए। निजकारी कमीशन की इस्लाहात 1 माह में मुकम्मल करने का हुक्म। निजकारी के अमल में सारिफीन के मफाद को तरजीह देने पर जोर। कराची के K4 मंसूबे का फेज 1 दिसंबर में मुकम्मल होगा। चेयरमैन वाबडा की कायमा कमेटी आबी वसाइल को ब्रीफिंग। कहा मंसूबे का दूसरा हिस्सा अगले साल जून तक मुकम्मल हो जाएगा। कमेटी का चीफ सेक्रेटरी सिंध को तलब करने का फैसला। CEO वाटर बोर्ड ने कहा पानी की फराहमी 2028 तक शुरू कर दी जाएगी। कराची, लाड़काना, सक्खर समेत सिंध भर के स्कूलों में हफ्ता और इतवार छुट्टी होगी। वजीर आला सिंध ने मंजूरी दे दी। तदरीसी औकात में 1 घंटे का इजाफा किया जाएगा। पेट्रोल और डीजल मुसलसल तीसरी बार सस्ता। पेट्रोल की कीमत में 3 रुपए 39 पैसे फी लीटर कमी। डीजल की कीमत में 4 रुपए 7 पैसे फी लीटर कमी। 1 लीटर पेट्रोल 328 रुपए 56 पैसे का हो गया। डीजल की कीमत 385 रुपए 86 पैसे फी लीटर। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में कमी। ब्रेंट क्रूड की कीमत $78 फी बैरल तक नीचे आ गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत $74 फी बैरल से नीचे आ गई। अमाराती खाम तेल की कीमत $76 फी बैरल तक रिकॉर्ड। पाकिस्तानी परचम बरदार 2 ऑयल टैंकर सऊदी खाम तेल लेकर बहीरा अहमर और बाबुल मंदब से बाहिफाजत गुजर गए। बरतानवी मैरीटाइम ट्रेड एजेंसी के मुताबिक हौसियों की ऐलान करदा बहरी नाकाबंदी के बावजूद सफर बिला रुकावट मुकम्मल हुआ। पाकिस्तान और जापान का देरीना ताउन मजीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। वजीर आज़म शहबाज शरीफ से जायका के सदर की क़यादत में 9 रुकनी वफ़द की मुलाकात। वजीर आज़म ने कहा पायदार तरक्की के लिए इस्लाहात का अमल जारी है। जायका के सदर का मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के अज़्म का इजहार।
وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی امریکی تجارتی نمائندے سے ورچوئل ملاقات، پاک امریکہ تجارتی اور معاشی تعاون کے فروغ کے لیے جاری مذاکرات پر تبادلہ خیال۔ وزیر خزانہ نے کہا امریکہ کے ساتھ مضبوط تجارتی شراکت داری پاکستان کی برآمدات بڑھانے میں معاون ہوگی۔ امریکی تجارتی نمائندے نے پاکستان کی تجارتی مذاکرات میں مسلسل شمولیت کو سراہا۔ پاکستان ایران کا دو طرفہ تجارتی حجم $10 ارب تک بڑھانے کے عزم کا اعادہ، آزاد تجارتی معاہدے کو جلد حتمی شکل دینے پر اتفاق۔ 3 روزہ مذاکرات میں تجارت، سرمایہ کاری اور اقتصادی تعاون کے اہم شعبوں پر اتفاق۔ متفقہ فیصلوں پر فوری عمل درآمد کے لیے تکنیکی کمیٹیاں کام جاری رکھیں گی۔ وزیر تجارت جام کمال نے کہا سرحدی لاجسٹکس، کسٹمز اور کارگو نقل و حرکت میں حائل رکاوٹوں کا خاتمہ ناگزیر ہے۔ سندھ کابینہ کی آف روڈ اور تباہ شدہ گاڑیوں کی ڈی رجسٹریشن پالیسی کی منظوری، غیر ادا شدہ واجبات رکھنے والی آف روڈ گاڑیوں کی رجسٹریشن 30 روز بعد معطل کر دی جائے گی۔ واجبات کی مسلسل عدم ادائیگی پر 60 روز بعد گاڑی کی رجسٹریشن منسوخ کر دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی گاڑیوں کی رجسٹریشن نظام کو مزید شفاف اور مؤثر بنانے کی منظوری۔ اسلام آباد میں مزید 2 نئے انڈر پاسز بنیں گے۔ کشمیر چوک اور فیصل مسجد انڈر پاس پر کام اگلے ماہ شروع کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ کی ایکسپریس وے سروس روڈ منصوبہ مقررہ مدت میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ ایمرجنسی 1122 کا باقاعدہ سیٹ اپ نہ ہونے پر اظہار برہمی۔ محسن نقوی نے کہا ایمرجنسی سروسز کے 4 سینٹرز پر جلد کام کا آغاز کیا جائے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سے ملاقات کے لیے نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر۔ کہا بانی پی ٹی آئی کی صحت اور خیریت کے بارے میں گہری تشویش ہے۔ ملاقات نہ ہونے سے عوامی سطح پر بھی بے چینی پائی جاتی ہے۔ قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان نے کہا سیاسی جماعتوں میں مکالمہ اور بات چیت ہونی چاہیے۔ بلدیاتی اداروں کو مضبوط بنانا ہوگا۔ تعلیمی سہولیات کی فراہمی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ نوجوانوں کو ترقی کے مساوی مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی اردن کے وزیر خارجہ سے ملاقات، سیاسی، دفاعی، اقتصادی، تعلیمی اور ثقافتی شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ مقبوضہ مغربی کنارے کی صورتحال پر گفتگو۔ اسحاق ڈار کی عمان میں القدس سے متعلق وزرائے خارجہ کے اجلاس میں بھی شرکت۔ ایرانی صدر کا حماس کے سیاسی بیورو کے سربراہ سے رابطہ۔ مسعود پزشکیان نے کہا مذاکراتی عمل میں فلسطینی قیادت کی حمایت جاری رکھیں گے۔ فلسطینی عوام کو اپنے فیصلے کرنے کا مکمل حق حاصل ہے۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے کہا امن کے بغیر ترقی اور خوشحالی ممکن نہیں۔ حکومت کی اولین ترجیح قیام امن ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پولیس اور عوام کو مل کر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ خیبر پختونخوا پولیس نے دہشت گردی کے خلاف بہادری کی مثال قائم کی۔ شہداء کے ہر خاندان کے لیے اعزازیہ $50,000 بڑھانے کا اعلان۔ پولیس کے ساتھ کھڑے ہیں، ہر ممکن تعاون جاری رکھیں گے۔ کراچی، لاہور، پشاور سمیت ملک کے چھوٹے بڑے شہروں میں 5 اگست کی مناسبت سے ریلیاں۔ کراچی میں پیپل سیکریٹریٹ سے مزار قائد تک یوم استحصال کشمیر ریلی۔ پشاور میں ریلی وزیر اعلیٰ ہاؤس سے شروع ہو کر گورنر ہاؤس پر اختتام پذیر ہوئی۔ گجرانوالہ، سرگودا، ساہیوال میں شہری کشمیریوں کے حق کے لیے باہر نکلے۔ حیدرآباد، میرپور خاص، لکی مروت میں کشمیریوں کے لیے آواز بلند کی گئی۔ ہب میں بھی کشمیریوں کے حق میں ریلی نکالی گئی۔ کپتان بابر اعظم نے 4 سال بعد ٹیسٹ میں سنچری کا موقع ضائع کر دیا۔ 88 رنز بنا کر رن آؤٹ ہو گئے۔ بابر اعظم نے اننگز میں 10 چوکے، 1 چھکا لگایا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی، 100 انڈیکس میں 2,970 پوائنٹس کا اضافہ، 1,80,053 پوائنٹس پر کاروبار کا اختتام۔ سونا $10,000 فی تولہ مہنگا، قیمت $4,37,936 ہو گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت $3,75,459۔ یلو لائن BRT کی بروقت تکمیل سندھ حکومت کی اولین ترجیح۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن نے کہا BRT کراچی کے عوام کے لیے ایک اہم عوامی منصوبہ ہے۔ تاج حیدر پل کے دوسرے حصے کا کام جلد مکمل کیا جائے۔ منصوبے کی رفتار ہر صورت برقرار رکھی جائے۔ تمام رکاوٹیں فوری طور پر دور کی جائیں۔